बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सऊदी इन्फो और मैं हूं मोहम्मद कबीर। जो लोग सऊदी अरब में गैर कानूनी हो चुके हैं, चाहे वजह अकामा एक्सपायरी है या हुरूब है, वो ये ख़बर ज़रूर देखिए और आखिर तक देखिए, क्योंकि इसमें ऐसी बातें हैं, अगर कोई पॉइंट आपको समझ नहीं आता तो शायद आपको पूरी बात समझ ना आ सके या आपसे कोई अगर पॉइंट मिस हो जाता है। खबर को आखिर तक देखें। ये आउट पास तरह की एक सहूलत दी गई है गैर मुल्कियों को, गैर कानूनी लोगों को, कि वो इससे फ़ायदा उठा सकें और अपने मुल्क को जा सकें। तो पाकिस्तान सफारत खाना के अहदेदारों का कहना है कि रियाज में इदारा डिपोर्टेशन सेंटर तरहील की जानिब से महदूद पैमाने पर ऐसे तारकीन को वतन भिजवाने के लिए सहूलत मुहैया की गई है जिनके अकामों की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। सफारत खाने के कम्यूनिटी वेलफेयर अताशी महमूद लतीफ़ के मुताबिक ये सहूलत सिर्फ रियाज रीजन की हद तक मुहैया की गई है, ताहम इम्कान है कि जद्दा और दमाम में कौंसल खानों को भी इस बारे में हिदायत आइंदा चंद दिनों के अंदर मौसूल हो जाएंगी, जिसके लिए कोशिशें जारी हैं। उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए वेलफेयर अताशी ने मजीद कहा कि मौजूदा सहूलत महदूद पैमाने पर मुहैया की गई है और ये माजी में दी गई मोहलत या आम माफ़ी की तरह नहीं है। वतन वापसी की सहूलत से सिर्फ वो फ़ायदा उठा सकते हैं जिनके अकामों की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है और उनके कफ़ीलों की जानिब से अकामों की तजदीद नहीं की गई, या ऐसे तारकीन वतन जिनके कफ़ीलों ने उनके हुरूब यानी मुलाजमत से फ़रार की रिपोर्ट कराई हुई है। खालिद महमूद ने मज़ीद बताया कि फ़राहम की जाने वाली सहूलत में इस अमर की ज़मानत नहीं कि वापसी यकीनी है। ताहम डिपोर्टेशन सेंटर के ज़िम्मेदारों के मुताबिक सफारत खाना ऐसे तारकीन को जिनके अकामों की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है सफरी दस्तावीज़ आउट पास जारी करके कोरिंग लेटर के साथ शोबा डिपोर्टेशन सेंटर तरहील में भिजवाते हैं, जहां से उनका मामला मुकम्मल किया जाता है। उनका कहना है कि मज़कूरा सहूलत से उम्रा या हज वीज़ा पर आने वाले तारकीन इस्तिफ़ादा नहीं कर सकते। यहाँ पर वाज़ेह कर दिया गया है कि वो लोग जो उम्रा के लिए आए, हज के लिए आए और वापस नहीं हुए, इल्लीगल हो गए वो लोग, या फिर वो लोग जिनके बस में हो चुके हैं हज में, वो ये लोग सहूलत हासिल नहीं कर सकते। ये सहूलत सिर्फ उन लोगों के लिए है जो लोग वर्क वीज़ा पर हैं, जो किसी कंपनी में थे, किसी मुसस्सा में थे, किसी कफ़ील के पास काम कर रहे थे। ये सहूलत सिर्फ उन लोगों को दी गई है। इस सहूलत के ज़रिए जो अफराद वतन वापस जाते हैं, शोबा तरहील से उनका रिकॉर्ड चेक करके एग्ज़िट लगाया जाता है। सफारत खाने का किरदार सिर्फ सहूलत कार का है। हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम वतनों की खिदमत की जा सके। यहाँ पर मज़ीद आपको मैं तफसील बताता चलूँ, जो मैं पहले ही आपको यहाँ पर बता चुका हूँ कि जो लोग तरहील सेंटर के ज़रिए अपने मुल्क में वापस जाएंगे वो वापस दोबारा नहीं आ सकेंगे। इस किस्म की कोई गारंटी यहाँ पर नहीं दी जाएगी कि आप लोग अपने वतन को वापस तो चले जाएंगे, लेकिन दोबारा किसी नए वीज़े पर आप वापस आ सकें या पुराने वीज़े पर एग्ज़िट री एंट्री आपका हो जाए। इस किस्म की सहूलत की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन ये गारंटी दी जा रही है कि सफारत खाना पाकिस्तान अब आपको ये फैसिलिटी दे रहा है कि आप सफारत खाना पाकिस्तान को कांटेक्ट करें और सफारत खाना पाकिस्तान आपको फैसिलिटीज़ देगा, आपको आपकी मदद करेगा कि आपको तरहील सेंटर के ज़रिए अपने मुल्क में वापस भिजवाया जाए। दूसरी जानब जद्दा कौंसलेट के प्रेस काउंसल अरशद मुनीर ने उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सऊदी इदारों की जानिब से अभी तक कौंसलेट को किसी किस्म की हिदायत मौसूल नहीं हुई हैं। इस ज़मन में सऊदी वजारत खारजा से ख़त किताबत जारी है। वहाँ से जैसे ही कोई मुस्बत जवाब आया, फौरी तौर पर कौंसलेट में भी हंगामी डेस्क कैम कर दिया जाएगा। यहाँ पर एक सवाल बाकी रह गया है कि अगर आप दमाम में हैं, आपका कफ़ील कंपनी या आपका मुसस्सा दमाम में रजिस्टर्ड है और आपने तरहील के ज़रिए वापस जाना है, तो क्या आप पाकिस्तान एम्बेसी अल रियाद को कांटेक्ट कर सकते हैं या नहीं। इसी तरह जद्दा वाले वहाँ पर क्योंकि अभी तक काम शुरू नहीं हुआ तरहील पर, इस सिस्टम पर काम नहीं किया जा रहा क्योंकि उन्हें हिदायत नहीं दी गई हैं अभी गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये सवाल अभी बाकी छोड़ कर जा रहा हूँ। जो ही मुझे इस सवाल का जवाब मिलेगा मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा इंशाअल्लाह। एक बंदा आज हो के आया है जो रियाज का जिसका कफ़ील है कंपनी है, वो अपना वहाँ पे कुछ पेपर्स बनवा के आ गया है।
کل ایک اور بندہ دمام سے، جس کا کفیل دمام کا ہے، وہ ریاض جا رہا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی معلومات ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ آیا دوسرے شہروں کے کفیل اور کمپنی والے، مصصے والے کیا اس سے سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں یا نہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ بہت جلد یہ ویڈیو بھی شیئر کروں گا۔ دریں اثنا جدہ ریجن کے محکمہ پاسپورٹ جوازات کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر کسی قسم کی مہلت یا عام معافی دی جائے گی تو اس کا باقاعدہ سرکاری طور پر اعلان کیا جائے گا۔ یہاں پر آؤٹ پاس کی بات کی گئی ہے۔ جس طرح عام لوگ آؤٹ پاس جس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے بھی انلیگل لوگ ہیں وہ جب مرضی چلے جائیں ان کو سہولت دی جاتی ہے، یہاں پر وہ سہولت نہیں ہے۔ اگر اس طرح کی سہولت آئے گی تو ضرور سرکاری طور پر اعلان کیا جائے گا۔ واضح رہے، عام معافی کا اعلان سرکاری سطح پر کیا جاتا ہے جو وزارت داخلہ یا ایوان شاہی سے جاری ہوتا ہے۔ ماضی میں بھی اس طرح کی عام معافی کا اعلان کیا گیا تھا جس سے لاکھوں غیر قانونی تارکین وطن مستفید ہوئے تھے۔ سوشل میڈیا پر غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے ملنے والی مہلت یا عام معافی کی اطلاع وائرل ہونے کے بعد جدہ قونصلیٹ میں بڑی تعداد میں ایسے پاکستانی پہنچ گئے جن کے اقاموں کی مدت ختم ہو چکی ہے۔ تاہم قونصلیٹ کو اس بارے میں کسی قسم کی ہدایت موصول نہ ہونے کی وجہ سے اس حوالے سے کسی قسم کی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ میں آپ کو دوبارہ وضاحت کرتا چلوں کہ اگر تو آپ ریاض میں موجود ہیں، آپ کا اقامہ کسی اور شہر کا ہے تو آپ ٹرائی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس وقت موجود ہے جدہ میں اور آپ کا کفیل، آپ کی کمپنی، آپ کا مصصہ اگر جدہ کا ہے تو آپ زحمت مت کریں، آپ ریاض میں مت آئیں، انتظار کریں۔ جو ہی جدہ قونصلیٹ کو ہدایات جاری ہوں گی اس کے بعد آپ جدہ قونصلیٹ کا وزٹ کریں۔ اور اگر اس قسم کی نئی معلومات آتی ہیں جدہ، دمام اور کسی بھی شہر کی، کسی بھی ریجن کی، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور میں شیئر کروں گا۔ قونصلیٹ آنے والے تارکین کا کہنا تھا کہ انہوں نے اس حوالے سے خبریں سوشل میڈیا پر دیکھا تھا، مگر جب یہاں آئے تو انہیں کہا گیا کہ ابھی تک اس حوالے سے کسی قسم کی اطلاع نہیں ملی۔ دوسری جانب شعبہ ویلفیئر کے ذرائع کا کہنا ہے کہ غیر قانونی طور پر مقیم کافی تعداد میں افراد قونصلیٹ سے رابطہ کر رہی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران رابطہ کرنے والوں کی تعداد 400 سے زیادہ ہے۔ غیر مصدقہ مہلت کی اطلاع کے حوالے سے استفادہ کرنے کے خواہش مندوں میں زیادہ تر ایسے افراد ہیں جن کے اقاموں کی مدت ختم ہو چکی ہے۔ دوسرے نمبر پر وہ ہیں جن کے کفیلوں نے ملازمت سے فرار کی رپورٹ درج کرائی ہوئی ہے، یعنی ان کے حروب لگے ہوئے ہیں۔ تاہم سب سے کم عمرہ اور حج ویزے کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد ہیں۔ میں آخر میں اس پوری رپورٹ کا خلاصہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ لوگ جن کے اقامے ایکسپائر ہو چکی ہیں، وہ لوگ جن کے حروب لگ چکی ہیں، ایسے افراد پاکستان قونصلیٹ، سفارت خانہ پاکستان ریاض میں رابطہ کریں۔ کسی دوسرے شہر میں مت جائیں کیونکہ ابھی تک وہاں پر یہ فیسلٹی نہیں دی گئی ہے۔ آپ کو یہ گارنٹی نہیں دی جائے گی کہ آپ کا بسمہ ہوگا، آپ کے فنگر پرنٹ ہوں گے، آپ واپس آ سکیں گے دوبارہ نئے ویزے پر یا نہیں آ سکیں گے، اس قسم کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ کو اپنے وطن واپس بھیج دیا جائے گا، اور یہ فیسلٹی صرف پاکستان قونصلیٹ، پاکستان ایمبیسی الریاض دے رہی ہے، کسی اور ملک نے اس قسم کی فیسلٹی نہیں دی ہے۔ تو امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔